अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, कहा जाता है कि इतना बेसमत ना चल, लौट के घर जाना है। कहा जाता है कि यह मिसरा तहरीक इंसाफ की सियासत पर सच साबित होता है। तहरीक इंसाफ की सियासत उस मुंह जोर घोड़े की मानंद हो चुकी है कि कोई भी पार्टी में थोड़ी सी ताकत पकड़ता है तो इस घोड़े को बजोरे कुव्वत अपनी जानिब मोड़ने की कोशिश करता है। ताकत की ये सर्कस गुज़िश्ता 3 बरस से तहरीक इंसाफ की सियासत का तुरा इम्तियाज बन चुकी है। इसी बेरहमाना ताकत के जोम ने आज तहरीक इंसाफ को इस नहज तक पहुंचा दिया कि पार्टी अंदरूनी सतह पर इख्तलाफात का शिकार हो गई है। नाज़रीन, मेरे कप्तान को अडियाला जेल का मकीन बने तकरीबन 664 दिन हो चुके हैं। इस दौरान तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी तहरीक के नाम पर 2 बार इस्लामाबाद पर चढ़ाई की, लेकिन कामयाब ना हो सकी। एक बार तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा एक ही रात में 12 अजला घूमकर मौजज़ाना तौर पर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से बरामद हुए, जिस पर खुद तहरीक इंसाफ के कारकुन भी मुश्तिल नजर आए। उसके बाद तहरीक इंसाफ ने एक तारीखी यू टर्न लिया और फॉर्म 47 के ताने जिस हुकूमत को देते थे उसी के साथ मुज़ाकरात की मेज पर बैठ गए। लेकिन यहाँ भी बेल मुंडे ना चढ़ सकी। फिर खबरें आई कि तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान पर्दे के पीछे मुज़ाकरात हो रहे हैं। इस दौरान जेल से आने वाला मेरे कप्तान का सिर्फ एक बयान मुज़ाकरात को सबोताज करने के लिए काफ़ी होता। आज भी अडियाला जेल से खबर आई कि मेरे कप्तान इस बार खुद जेल से एहतजाजी तहरीक को लीड करेंगे, क्योंकि मुज़ाकरात के दरवाजे बंद हो गए हैं। लेकिन यहां पर भी एक तजाद मौजूद है, खुद सुन लीजिए। जब सारे दरवाजे बंद कर दिए गए, इमरान खान ने आज क्लियर मैसेज भेजा है कि मैं इस तहरीक का, हकीकी आजादी की तहरीक का, मैं इसको लीड करूंगा जेल से। ये उनका बहुत अहम पैगाम है। प्रोटेस्ट अपनी जगह, लेकिन खान साहब ने आज भी दरवाजा मुज़ाकरात का बंद नहीं। हमारी किसी के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही, लेकिन मुज़ाकरात का दरवाजा खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ बंद नहीं किया है, बिल्कुल किसी सूरत नहीं, आज भी खुला है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं या बंद हैं, इसके बारे में तो खुद पार्टी के अंदर गैर यकीनी की सूरत हाल पाई जाती है। लेकिन क्या तहरीक इंसाफ तमाम दरवाजे बंद करके कोई एहतजाजी तहरीक कामयाबी के साथ चला सकती है? इस हवाले से आज हम 8 सवाल पूछते हैं। सवाल नंबर 1, मेरे कप्तान अपनी ही पार्टी के पैटर्न चीफ बन गए। अब वो जेल से नई एहतजाजी तहरीक को लीड करेंगे। तहरीक इंसाफ इससे कबल 2 मरतबा एहतजाजी तहरीक चला चुकी है। अब नई एहतजाजी तहरीक में नया क्या होगा? सवाल नंबर 2, आज इमरान खान ने अपनी बहनों के साथ मुलाकात में कहा कि हमारे लिए तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं। क्या तहरीक इंसाफ ये बताना पसंद करेगी कि पहले किस दर से उन्हें उम्मीद थी? सवाल नंबर 3, माजी में नून लीग का मौक़िफ़ था कि सेम पेज के होते हुए हुकूमत के खिलाफ कोई तहरीक शुरू नहीं की जा सकती। क्या तहरीक इंसाफ यकजान दो कालिब के दौर में कोई बड़ी तहरीक चलाने में कामयाब हो जाएगी? सवाल नंबर 4, नई एहतजाजी तहरीक को इमरान खान जेल से खुद लीड करेंगे। जेल में 2 साल से हैं, पहले इमरान खान को यह ख्याल क्यों नहीं आया? क्या बाहर मौजूद क़यादत से मेरे कप्तान का एतमाद उठ गया है? सवाल नंबर 5, तहरीक इंसाफ एक तरफ अदालतों पर तनकीद कर रही है और एस्टैब्लिशमेंट पर भी तनकीद का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। क्या इन हालात में तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ मिल सकता है? सवाल नंबर 6, तहरीक इंसाफ की जानिब से मुसलसल स्पीकर कौमी असेंबली के खिलाफ अदम एतमाद लाने की बातें की जा रही हैं। इस मौके पर तहरीक इंसाफ तहरीक अदम एतमाद की बात करके किसको पैगाम देना चाह रही है? सवाल नंबर 7, गुज़िश्ता 2 एहतजाजी तहरीकों में तहरीक इंसाफ की कॉल पर पंजाब से लोग नहीं निकले। इस बार जब एहतजाजी तहरीक की क़यादत इमरान खान खुद करेंगे, क्या इस बार पंजाब से लोग निकलेंगे या फिर तहरीक इंसाफ की तमाम उम्मीदें अटक पुल को अबूर करने वालों पर ही होगी? सवाल नंबर 8, कहा जाता है कि मुज़ाकरात हों या एहतजाजी तहरीक, तहरीक इंसाफ हर काम अधूरा करती है। क्या सिमत का तयन किए बगैर तहरीक इंसाफ किसी भी तरह एहतजाजी तहरीक को कामयाबी से हमकिनार करवा सकेगी? इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा आबिद शेर अली साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंचोता साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और सीनियर तज्जियाकार एंकर पर्सन गरीदा फारूकी साहिबा भी आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। गरीदा फारूकी साहिबा, सबसे पहले आपकी राय लेना चाहूँगा। नई कॉल दे दी गई है, इस मरतबा इमरान खान साहब खुद लीड करेंगे और अली अमीन गंडापुर साहब को कहा गया है जनाब आप खैबर पख्तूनख्वा पे ध्यान दें, बैरिस्टर गौहर साहब को की जिम्मेदारी लग गई है, डिप्लोमेटिक फ्रंट को आप संभालें। अब एक नई चीज ये आ रही है कि इमरान खान साहब खुद लीड करने लगे हैं इस तहरीक को। क्या देखती हैं, क्या इसके चांसेस हैं कामयाबी के? और उसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर को साइडलाइन कर दिया गया। उनको कहा गया है कि आप गवर्नेंस के मामला देखें। जी तो अली अमीन गंडापुर, जिनको पहले हमेशा जिम्मेदारी दी जाती थी कि जी आप एस्टैब्लिशमेंट के सर पे सवार हो जाएं, अब लगता है कि इमरान खान को रियलाइज हो गया है कि अली अमीन गंडापुर गालिबन विकेट के दोनों जानिब खेल रहे हैं।
क्योंकि ये भी बयान इमरान खान का आया ना कि विकेट के दोनों जानिब खेलने वालों की अब पार्टी में कोई जगह नहीं है। तो क्या बचा है कि अली अमीन गंडापुर को कोई जिम्मेदारी इस इख्तियारी तहरीक की नहीं दी गई और इमरान खान साहब कह रहे हैं जो कि अब पैटर्न इन चीफ बन गए। अच्छा, सवाल 10 सवाल 8 तो आपके सवाल हैं, एक सवाल मेरा भी बीच में मंसूर अली खान साहब ऐड कर लीजिए कि पैटर्न इन चीफ क्या होता है। ठीक है। पहले जनाब सरबराह थे, सरबराह से चेयरमैन बन गए, चेयरमैन से बानी बन गए, बानी से पैटर्न इन चीफ बन गए, बीच में कुछ अरसा मुर्शद भी बने रहे। तो अब लगता है कि बाकी सिर्फ एक ओहदा रह गया है कि जो आपकी अपनी टाइगर आर्मी है आप उसके चीफ बन जाए। तो ये क्या तमाशा, ये क्या तरीका सियासी जमात है इस तरह से चलाई जाती है। दूसरा, अच्छा एक और सवाल भी ले लें, ये सवाल तो आपने ले लिया, एक और सवाल मेरा भी ऐड कर लें, 10वां सवाल भी ऐड जी जी, कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो आइन है, जो पार्टी मैनिफेस्टो है, जो पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन है, वो पैटर्न इन चीफ की इजाजत देता है? क्या वहां पर पैटर्न इन चीफ का कोई ओहदा मौजूद है? कोई जमहूरियत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर? पीटीआई नाफिज करना चाहती है अपने तई मुल्क में जमहूरियत, लेकिन क्या पार्टी के अपने अंदर जमहूरियत है कि जब दिल करता है आप अपने आप को बानी बना लेते हैं, अपने आप को चेयरमैन बना लेते हैं, बिला मुकाबला अपने आप को सरबराह बना लेते हैं, या किसी और को बिला मुकाबला सरबराह बना देते हैं, जिसके केसेस अभी तक रहे, अभी तक इलेक्शन कमीशन में वजाहत नहीं दे सके, ना आप सुप्रीम कोर्ट के सामने वजाहत दे सके। जब दिल करता है आप अपने आप को पैटर्न इन चीफ बना लेते हैं। क्या पार्टी की कॉन्स्टिट्यूशन में है कि पैटर्न इन चीफ कोई ओहदा हो सकता है? और फिर कितने बार आप ओहदों की तब्दीली करेंगे? एक बार बंदा तब्दील करके देख ले, शायद कोई अफाका पड़ जाए, शायद कोई फायदा हो जाए। और बंदा नहीं तब्दील करना तो कम से कम सोच तब्दील करके देख ले। और आपकी इजाजत से मंसूर खान साहब, एक शेर आपने पढ़ा, शेर व शायरी का मुझे तो बड़ा शौक है, तो जो इस वक्त इमरान खान साहब की जेल में हालत है ना, उससे एक बड़ा जबरदस्त सा मुझे शेर याद आ रहा है। कुछ आगे पीछे ना हो जाए, लेकिन कोशिश करती हूँ कि वो था कि जी फड़कूं तो सर फटे है, ना फड़कूं तो जी घुटे है, तंग इस कदर मुझे दिया सयाद ने कफस। यानी कि जो जेल में बंद है खान साहब, फड़कते हैं तो सर फटता है, नहीं फड़कते तो जी घुटता है उनका। तो ये उनकी हालत है। इसके अलावा पाकिस्तान तरीके इंसाफ को कोई कामयाबी नहीं मिल सकती, कोई उनकी हालत नहीं सियासी कामयाबी। ठीक है। मैं नईम हैदर पंचोता साहब के पास जाने से पहले एक दफा आबिद शेरनी साहब से भी बात कर लूं, उसके बाद नईम साहब, दोनों का मेरे ख्याल में सवालों के जवाब, मेरे सवालों के जवाब भी इकट्ठे ही दे देंगे। आबिद साहब, इस मर्तबा जो नई चीज़ है वो ये है कि खान साहब अब वो तमाम तर चीज़ें कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है उन्होंने, और वो अब कह रहे हैं तहरीक मैं लीड करूंगा, कोई अली अमीन गंडापुर बीच में नहीं, कोई बैरिस्टर गौहर नहीं, कोई और कुछ नहीं, सिर्फ खान साहब खुद इस चीज़ को लीड करेंगे। सर, ये आप लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक नहीं हो सकता? बहुत शुक्रिया मंसूर भाई आपका। देखिए, कान इधर से पकड़ें या इधर से पकड़ें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपने पकड़ने तो कान ही है ना जी, तो पकड़ी रखें कान, हमें कोई उससे इतराज़ नहीं है। हम जमहूरी लोग हैं, पुरअमन एहतजाज के बिल्कुल हम माजी में भी हामी रहे हैं, अभी भी हामी हैं, लेकिन एहतजाज की आड़ में आप शोधा की यादगारों पर चढ़ दौड़ें, आप सिक्योरिटी इदारों के घरों में घुस जाएं, उनकी वर्दियां जलाएं। एक तरफ हम भारत के साथ चैलेंजेस में नमर्द आज़मा हैं, और दूसरी तरफ इकनॉमिक चैलेंजेस है, और तीसरी तरफ पीटीआई के चैलेंजेस हैं जो बिल्कुल इंडिया के पैरेलल खड़ा है। बाहर से वो वार कर रहे हैं, घर से ये वार कर रहे हैं अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़, उन जवानों के ख़िलाफ़, उन शोधा के ख़िलाफ़ ये इनकी टीम सफ़ारा है कि पाकिस्तान जाए मेरे मुंह में मेरी ज़बान यानी कि मैं अल्फाज नहीं करिए, इनके सामने पाकिस्तान खाक में जाए, बस इनको अपनी अना ज़्यादा अजीज़ है। मंसूर साहब, माजी में भी देखने आया जिस तरह अमीन अलीपुर अमीन गंडापुर साहब तशरीफ़ लाए, गन्नों के साथ आए, और अपने साथ वो वाटर कैंस भी लेकर आए, पता नहीं क्या क्या वो वेपन्स लेकर आए, जो यहाँ पर जत्थों की सूरत में आए और एक लाशों का अंबार लगाना चाहते थे। ये है खुलासा इमरान खान की सियासत का और उनकी सियासी टीम का, और यही उनकी पॉलिटिकल बसीरत है कि जब पाकिस्तान में मुश्किल टाइम आए चढ़ दौड़ो, जब चीन के सदर आए या कोई डेलीगेशन बाहर से आए तो पाकिस्तान के ऊपर चढ़ दौड़ो। नहीं, तो इस वक्त
عابد صاحب दूसरी तरफ से भारत पाकिस्तान पे चढ़ा हुआ है और अंदर से इन साजिशी अनासर ने फिर चढ़ दौड़ने का एक एलामिया जारी किया है। आबिद साहब एक सवाल ले लें सर, ये इन्होंने जंग में तो सर सपोर्ट किया है ना, जंग में तो उन्होंने मुबारकबाद भी दी है, अफवाज को सपोर्ट भी किया है। ये तहरीक अगर वो चला रहे हैं तो आपकी हुकूमत के खिलाफ चला रहे हैं, फौज के खिलाफ तो नहीं चला रही है। ये मंसूर भाई ये एक ऐसी सपोर्ट थी कि उनके सोशल मीडिया पे गालियाँ दी जाती थी। अलीमा खान कहती थी कि इमरान खान के पाँव पड़ जाएं, अगर जंग जीतनी है तो ये तो 2 दिन नहीं निकाल सकते थे। इनके जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है गौहर उमर अयूब, उनका कहना था कि एयर फोर्स के पास इतना फ्यूल नहीं है, इतने वसाइल नहीं है कि ये जंग लड़ सके। तो ये तो इनका वतीरा है कि जब इन्होंने देखा कि पूरी कौम एक पेज पे है, मामला ठीक है, तो ये फिर चढ़ दौड़ना, तो मैं उस बहस में जाए बगैर ये मैं इनको बताना चाहता हूँ कि ये एक तरीक़ाकार है अपनी एहतजाज करना, डीसी को दें। अगर केपी में एहतजाज करने की ज़रूरत है, गंडापुर साहब पेशावर में क्यों नहीं जलसा करते? क्या उनको तकलीफ़ है, पेट में मरोड़ पड़ते हैं कि वो पेशावर में एहतजाजी तहरीक क्यों नहीं चलाते? ठीक, कलाम से चलें, पेशावर पे एंड करें, पेशावर से चलें, जिधर मर्जी जाएं, खेपी में तहरीक चलाएं ना। आपका इस्लामाबाद पर हमला करने का मकसद क्या है? इस वक्त मैंने आपको 3 अहदाफ बताए हैं। एक तरफ भारत का हमला है, दूसरा पाकिस्तान का मुआशी है, तीसरा तहरीक इंसाफ। ये वही टोले हैं जिन्होंने मुल्क को तबाह किया। मैं मंसूर साहब आपके तवज्जुह से बताना चाहता हूँ कि किसी किस्म की इजाज़त नहीं दी जाएगी कि पाकिस्तान में खराबी हो, पाकिस्तान में आप तमाशा लगाएं, ये नहीं निकलेंगे। ओके मैं सर, आपको फिर लिख के देता हूँ, ये नहीं निकलेंगे। नईम साहब की बारी जी। ये भाग जाएंगे सारे ही, नहीं निकलेंगे। भड़क मारी है तो ये नहीं मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। नईम साहब आपके लिए सवालात बहुत हैं। गरीजा बीबी ने भी आपसे पूछा है कि एक तो ये बताइए, ये पैटर्न चीफ का ओहदा किस तरह आ गया? आपका आइन, आप तो खुद भी वकील हैं, बताइए आपका आइन क्या इसकी इजाजत देता है? और आबिद शेर अली साहब ने भी ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल किया है कि बाहर से वो हमला कर रहे हैं, अंदर से आप कर रहे हैं, आपको भारत के साथ तशबीह दी जा रही है। फ्लोर इज टू यू, दे जवाब दें इन सारे सवालों का। मंसूर भाई बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया जी। पहली बात तो ये है कि जो पाकिस्तान के इस वक्त मसाइल हैं वो रूल ऑफ लॉ है, भारत के साथ हमारी कशीदगी है, मईशत है, और इन तीनों चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान के अंदर जो है रूल ऑफ लॉ हो और ऐसी हुकूमत हो जो अवाम के मैंडेट से आई हो। आप एक झूठा निज़ाम बिठा देंगे और एक फस्तायत जो है पाकिस्तान की अवाम के ऊपर जारी रखेंगे और ये कहेंगे कि बाहर इंडिया के साथ मामलात हैं और अंदर PTI है। ये तहरीक इंसाफ इस वक्त पूरा पाकिस्तान है और वो आपने 8 फरवरी को भी देखा, वो आपने सियालकोट जो इलेक्शन आपने देखा उसके अंदर भी देखा, जैसे वहाँ पर फिर डब्बे उठाए गए, लोगों को उठाया गया, जो सारा तरीक़ाकार आपने देखा, कंटेनर्स लगा कर लूट मार की गई, वो वाज़ह नज़र आ रहा था कि पिछला जो इलेक्शन 8 फरवरी का है उसके ऊपर मोहर सबत करने के लिए कि वो भी ठीक था और देखें ये भी उस वक्त भी हारे थे और ये भी हारे थे, ठीक हारे हैं। तो पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनका हल ये है, आप रूल ऑफ लॉ लेकर आइए, पाकिस्तान के अंदर अखलाकियात होनी चाहिए जो कि अखलाकियात ख़त्म हो चुकी हैं। कोई भी मुआशरा इन 2 चीज़ों के ऊपर खड़ा होता है और अगर 2 चीज़ें ना हों तो तबाह हो जाए। तो वही सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर है कि आज जजेस इंसाफ के लिए देख रहे हैं। देखें 2 सवाल आपने प्रोग्राम के अंदर ऐसे उठाए जिनका जवाब ज़रूरी है, बाकियों का भी मैं दूंगा। आपने कहा जी कि 2 एहतजाज जिन्होंने किए और दोनों एहतजाज जो हैं वो नाकाम हो गए। पहले एहतजाज जो है वो भी हमारा कामयाब हुआ, फिर बजाय ये कि ये देखा जाता कि अली अमीन साहब ने जाकर KP में जाकर तकरीर की है, उस बात को हाईलाइट किया जाता कि किसने पहले हाई कोर्ट के ऊपर हमला किया बिल्डिंग के अंदर और उस वक्त भी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई, एक साबिक वज़ीर आज़म को उठाया गया। और दूसरा फिर ये बात की जाती कि KP हाउस जो है जिस तरह से रेंजर ने हमला किया और वहाँ तशद्दुद किया, जिस तरह कमरे तोड़े, सामान तोड़ा, एक सूबे के ऊपर हमला किया, वो किस कानून के तहत किया? आज तक हमने कोई ना FIR देखी, ना कार्रवाई देखी, बल्कि यही कहा गया कि अली अमीन साहब ने ये कर दिया, उसने ये कर दिया। आप जो लाकानूनियत की गई है उसका जवाब दीजिए। दूसरा जो एहतजाज था 26 नवंबर वाला, वो गोलियां चली, आज तक CCTV फुटेजेस नहीं आई, आज तक FIRs हमने नहीं देखी, आज तक उन लोगों को नहीं उठाया गया।
जो जिन्होंने स्नाइपर भिजवाया, जो स्नाइपर्स नहीं पकड़े गए, हमारे लोग शहीद किए गए, नहीं भाई, हमारे लोगों के नहीं ऊपर भाई, तशद्दुद किया गया, इसी से जो कुछ सारी इसी वाले से वो भी हमारा कामयाब सर, था। आप पंजाब सर की एक बात सवाल ले रह गई लें। कि नहीं भाई, नहीं साहब, जी। एक मिनट, आप कह रहे हो कामयाब था। सर कामयाबी तो तब होती ना अगर आप खान साहब को रिहा करवाने में कामयाब होते, तो खान साहब तो रिहा नहीं हुए ना, तो फिर कामयाब किस तरह कहा जाएगा उसे? देखें अगर ये मुकाबला होता ना कि यहाँ से तहरीक इंसाफ जो है उसने जाना है, उसने हथियार उठाने हैं और आगे से भी हथियार है, तो फिर हम आपको बताते कि कैसे हथियार चलते हैं। जब पाकिस्तान का आईन आपको इजाज़त नहीं देता तो हम पुरअमन लोग हैं, हम कभी हथियार लेकर नहीं चलते। हथियार होते तो आपको नज़र भी आ जाते, जैसे हमारे लोगों की जो है वो शहीद जैसे किया गया, जैसे ज़ख्मी किया गया, कहीं पर ऐसा वाक़या नहीं हुआ। एक गाड़ी के नीचे जो है वो जो शहरी था उधर F11 का रहायशी था, जिसकी बाद में ज़मानत भी हो गई, और उसकी गाड़ी के नीचे जो हैं कुछ जवान जो हैं वो आए और उसके ऊपर हमने ज़ाहिर अफसोस भी किया, वो भी हमारे ऊपर मलबा डाल दिया। इससे पहले भी इसी तरह एक कांस्टेबल का हमारे ऊपर मलबा डाल दिया। तो ये इनके वतीरे हैं, लेकिन कहीं पर ऐसी सीसीटीवी फुटेजेस नहीं आई कि हमारे तरीके इंसाफ के कारकुन ने। बस ठीक है, आ गया सर, इसका जवाब आ गया। ये अब ये बताइए कि खान साहब, सर आ गया सर, आ गया जवाब आ गया। नईम साहब ये बताइए, क्या पैटर्न इन चीफ का ओहदा आपके आइन में मौजूद है? गरीदा बीबी ने जो सवाल किया उसका जवाब दीजिए। पैटर्न इन चीफ, आपने किस तरह खान साहब को पैटर्न इन चीफ बना दिया? पहली बात यह है कि मैंने इनका ट्वीट देखा, उस ट्वीट के अंदर एंड पे जो लिखा था ना, ख़त्म शुद्ध, तो ऐसे बड़े जुमले ना बोला कीजिए। अच्छा। अल्लाह ताला की जो ज़ात है ना वो सबसे बड़ी है, और जब जिसकी ज़िंदगी उसने लेनी होती है उसकी ले लेता है, जिसकी ज़िंदगी जितनी होती है उसकी उतनी होती है। तो इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह ताला देना वाला है। आप किसी को सपोर्ट नहीं कर सकते ना, तो इस तरह के जुमले करके आप कोई खुदा हैं जो आप ऐसी बात करते हैं? क्यों आपने ऐसी बात की? पहले इस सवाल का जवाब दीजिए ना। तो जब आप बतौर सहाफ़ी, बतौर तज़िया निगार, या आप एक जगह पर प्रोग्राम कर रहे हैं या एक प्रोग्राम के अंदर बतौर तज़िया निगार आते हैं, तो इस तरह का फिर आपका नहीं होना चाहिए। आपको न्यूट्रल देना चाहिए। मैं किसी पे नहीं करता कि आपकी जो है फील्ड के अंदर इस तरह का होना चाहिए, लेकिन मैं एक न्यूट्रल बात कर रहा हूँ कि ये तरीका कार नहीं होता कि आप एक जमात या एक उसके जिसको पूरी देखें। सर ये तो उनकी राय है ना, मैं उस पर उनसे बाद में पूछ लूंगा। पहले आप उनके सवाल का जवाब दीजिए। क्या आपके आइन में पैटर्न चीफ का ओहदा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? देखें, पैटर्न एंड चीफ का ओहदा, अगर आप उससे पीछे सवाल इनसे कहिए कि ये पूछ लें कि इमरान खान को किस कानून और आइन के तहत नाअहल किया गया, नवाज शरीफ साहब को किस आइन और कानून के तहत नाअहल किया गया, सर ये नहीं, तो एक और डिबेट है ना, बेल मिली। पहले आप उस बात पे आइए कि ये जो गैर कानूनी काम किया गया, जिसके बाद जो है हमें सरबराह कहना पड़ा, जिसके बाद हमें पैटर्न इन चीफ जो है वो मुकर्रर करना पड़ा, उस बुनियाद के ऊपर आइए। वो जो सारा काम किया गया था, जो लंदन प्लान सेट किया गया था, जिस पर दस्तखत किए गए थे कि इमरान खान को जेल में डालना है और तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैक डाउन करना है, नवाज शरीफ साहब को लाना है पाकिस्तान के अंदर, शहबाज शरीफ साहब को मसनद पर बैठाना है, जरदारी साहब को सदर बनाना है, एक झूठी कैबिनेट बनानी है, पाकिस्तान में फसाद का निजाम उजागर करना है, पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ खत्म करना है, आइन को सबोटाज करना है, 26वीं तरमीम करनी है, पीका एक्ट लेकर आना है, जो पूरा पाकिस्तान आज देख रहा है कि हमारे बुनियादी इंसानी हकूक सलब हुए हैं, तो नहीं साहब सुन लेना करें और हमने आवाज बुलंद करनी है। आप उसके ऊपर कहते हैं कि आपको कैसे हक मिल गया एहतजाज करने का? मैं ये नहीं कह रहा भाईजान, सवाल वो पूछिए। सर मैं पहला सवाल वो पूछिए, पहला सवाल तो भाईजान पैटर्न एंड चीफ की नौबत क्यों आई? नहीं साहब सुन तो लेना, मेरे भाई बात तो सुन ले। ये हमारे ऊपर यार नहीं साहब, आप सवाल ही नहीं सुनते यार। पहले आप बताइए कि जो आइन है क्या वो पाकिस्तान का आइन मौजूद है? ये तो एक पार्टी का आइन है। नहीं साहब सवाल तो सुन लीजिए। पार्टी का आइन है ना, जो पार्टी आइन अपना बनाती है। सुन तो लेना यार। नहीं साहब सवाल तो सुने यार, आप सवाल तो सुन ले भाई, अगले की बात तो सुन लिया करें भाई। इस तरह तो फिर आप बोलते जाएंगे, हम प्रोग्राम आगे किस तरह लेके जाएंगे यार? आप सुन तो लिया करें। आप इस तरह फिर कल को वजीर आज़म रख लें कि भाईजान हमारी नजर में इमरान खान साहब वजीर आज़म है, 80 उन्होंने वजीर आज़म का मांगा। यहाँ तो डिप्टी वजीर आज़म है ही नहीं, तो मुझे बताया ना डिप्टी वजीर आज़म कैसे बन गए हुकूमत में? एग्जैक्टली, एक पार्टी का ये बिल्कुल सही सवाल है आपका नईम साहब, ये बिल्कुल सही सवाल है आपका। मैसेज मिले कि इमरान खान साहब पैटर्न चीफ हैं, वो सारे फैसले करेंगे, सिंपल बात है। आप ये बताइए कि डिप्टी वजीर आज़म कैसे बन सकते हैं? मैं यही तो कह रहा हूँ आपसे। जो आपसे सवाल पूछने वाले हैं वो पूछते नहीं है। मुझसे हमारी जमात है भाई, हमारा आइन है। भाई बात तो सुन लो यार। नहीं साहब बात तो सुनिए। आप बताएं पाकिस्तान का पहला डिप्टी वजीर आज़म कौन बना था पीपल्स पार्टी के दौर में? बताएं।
मैं ये कह रहा हूं कि डिप्टी वजीर आजम पीपल्स पार्टी के दौर में भी बना था, गलत बना था, तो क्या आइन कहें के अंदर उस लिखा बंदे हुआ ने है? गलत किया था। सवाल मैं पूछता हूं, उस पे जवाब मैं कह रहा हूं आप कहें गलत कहा, मैं तो अभी भी मैं तो जी। आपकी बात के साथ खड़ा हूं, मैं कह रहा हूं नहीं है डिप्टी वजीर आजम का ओहदा, मैं आपके साथ खड़ा हूं। फिर उन्हें हटाए ना जी, तो आप उन्हें हटाएं। मैं यही तो कह रहा हूं, जजेस हुकूमत के ताबे किए गए उस 26 तरमीम को भी वापस करें, फिर जो पीका एक्ट लेकर आए हैं कि कोई बात ना करे फिर वो भी वापस करें। ओ भाई फिर ये जो तो मजम्मत की है ना, मार्शल लॉ वाला कानून नाफिज किया कि कोई एहतजाज नहीं कर सकता, फिर जो आपने एहतजाज किए क्या उसके ऊपर कोई कार्रवाई जो है पेंडिंग है या डील के जरिए सारे केसेस खत्म नईम करा साहब, दिए? फिर उस पर भी सवाल नईम करें। साहब तो सवाल जो सवाल करने हाँ वाले या हैं, ना वो का करें। जवाब दे दें। जी। पैटर्न इन चीफ का ओहदा आपके आइन में है या नहीं, हाँ या ना, बस आगे चलूं मैं। पैटर्न एंड चीफ हमारे हैं, हमारे वो सरबराह हैं, हमारे वो अरे चेयरमैन भाई, आइन में हैं, पाकिस्तान आपके की अवाम कहाँ के है? चेयरमैन पार्टी के आइन हैं, और में वो किधर है? मंसूर हमारे खान वजीर साहब, आजम सवाल हैं, वजीर आजम मंसूर इमरान खान साहब। अहमद खान न्याजी। आप जितनी आपको मसला किसी को बनता है वो बनता रहे। मैंने पिछले प्रोग्राम के अंदर भी कहा था, मैं अब भी कह रहा हूं कि खत्म शुद वाले ये दावे करने वाले चले अब मैं बात आ पूछ जाए, लेता हूं। वो वजीर आजम हैं और इंशाल्लाह ताला ये अवाम का मैंडेट जब हम वापस लेंगे तो इंशाल्लाह ताला उस कुर्सी पे भी बैठेंगे। गरीदा फारूकी साहिबा, आपके खत्म शुद से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, पहले भी नईम पचौता साहब इस पे अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कर चुके हैं, आज वो फिर उन्होंने आपकी ट्वीट पढ़ ली है। आप वैसे नईम साहब इनको फॉलो करते हैं क्या? गरीदा फारूकी साहिबा को आप इनकी ट्वीट्स क्यों पढ़ते हैं? मत पढ़े इनको, अनफॉलो कर दें आप इनको। फॉलो नहीं की तो सामने आ जाना। सामने आप खरीदा साहब आप सामने क्यों आ जाती हैं इनके? आप ये खत्म शुद क्यों कहती हैं बार बार, बताएं। ये होती है असल मकबूलियत कि मैं- आप फॉलो ना भी करें ट्विटर पे तो ट्वीट्स आपके सामने आ जाते हैं, ये होती है असल मकबूलियत। लेकिन चलो खैर फ्रेंडली बैंटर है तो इस वक्त देखिए, सवाल गंदुम जवाब चना, वो भी भुना हुआ, गुस्से में भुना हुआ। सवाल का जब जवाब नहीं होता, सहाफी का सवाल ही ਅਸੀਂ ऐसा बुनने होना नहीं देंगे, चाहिए- ਅਸੀਂ खाली नहीं देंगे। सवाल ही ऐसा होना चाहिए कि उसका जवाब मौजूद ना हो और सवाल असल में एक्सपोज कर। सवाल का जवाब सिर्फ इतना है कि जी आपके पार्टी के आइन में ओहदा है पैटर्न इन चीफ का या नहीं। रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान में बिल्कुल होना चाहिए, ये तो आइडियोलॉजिकल बात है, पूरी दुनिया में आइडियोलॉजी तस्लीम की जाती है। लेकिन रूल ऑफ लॉ आप पाकिस्तान में रखने की बात करते हैं, पाकिस्तान में करने की बात करते हैं, क्या पार्टी के अंदर कोई रूल ऑफ लॉ है? कोई रूल ऑफ लॉ या रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पार्टी के अंदर है क्या? जहां दिल करेगा, आप जब दिल करेगा आप डिक्टेटर बन जाएंगे, आप बादशाह बन जाएंगे, आप शहनशाह बन जाएंगे, आप पैटर्न इन चीफ बन जाएंगे, और फिर आपके पास जब जवाब ना हो एक सादा से सवाल का जवाब कि जी पैटर्न इन चीफ का ओहदा क्या आपके पार्टी के आइन में इजाजत है कि नहीं है, तो उसका जवाब देने की बजाय आप जाती गरीदा एक सवाल कि मुस्लिम लीग नून के आइन के अंदर कायद का ओहदा है? ये आप आर्बिट्रेरी से सवाल कर रहे हैं। मैंने आइन का मुझे नहीं मालूम, अगर नहीं है उनके आइन वो भी गलत है। फिर उनसे भी ये सवाल होना चाहिए। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर भी नईम साहब ने कहा कि जी उस पर भी सवाल करें, क्या डिप्टी वजीर आजम का ओहदा है? देखिए, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा आईनी ओहदा नहीं हो, ठीक है? या तो कोई आईनी ओहदा हो तो आप उसके बारे में सवाल करें। ये वज़ीर आज़म की सवाबदीद होती है, पॉलिटिकल लैंडस्केप का हिस्सा है, पाकिस्तान के गवर्नमेंटल लैंडस्केप का हिस्सा है, जो कि हमेशा से चलता आ रहा है। अगर ये आईनी नहीं है तो गैर आईनी भी नहीं है। ऐसा नहीं कि कोई गैर आईनी किताबों पर बेसिलाही रह चुकी है। नहीं, गरीदा अगर एक चीज आईनी नहीं है तो वो गैर आईनी ही कहलाएगी ना? नहीं, वो गैर आईनी इसलिए नहीं है क्योंकि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा कोई गैर आईनी ओहदा नहीं है, ये पॉलिटिकल लैंडस्केप का हिस्सा रहा है। इसी तरह से आपको मालूम हो कि ना हो डिप्टी आर्मी चीफ का ओहदा हुआ करता था किसी जमाने में। ठीक, वो हुकूमती ओहदा होता है, उसका कोई ऐसा नहीं आगे जाकर आप डिप्टी वजीर आजम बना सकते। किसी पार्टी का आप जरूर कह सकते हैं कि पार्टी का उसको बंदे को आजादी दे दी है उस पार्टी के सरबराह ने। आप एक वजीर आजम को कैसे कह सकते हैं कि वो किसी को दे सकता है? पंजोता साहब, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, मुझे अपना आर्गुमेंट कंप्लीट कर दीजिए। जी आप कंप्लीट करें। तरीके इंसाफ का जवाब ये होता है करें कि जी नून ने गलत किया है, पीपल्स पार्टी ने गलत किया है, तो हम भी गलत कर रहे हैं। अब उनसे सवाल हो रहा है कि जी आपका पैटर्न इन चीफ, तो वो सवाल कर रहे हैं कि जी क्या नून में कायद का है, क्या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने जो नून ने बनाया है क्या उसका ओहदा? भाई आप अपना जवाब दीजिए ना, आप बाकी जमातों को उनका जवाब देने दीजिए। लेकिन आपके एक गलत कार का ये अंजाम नहीं हो सकता या उसका ये लॉजिक नहीं हो सकता कि जी नून ने गलत किया या पीपल्स पार्टी ने गलत किया, वो भी तो गलत कर रहे थे, असी कर रहे थे, केड़ी बड़ी गल हो गई। भाई बड़ी गल है गरीदा यहाँ पे नईम साहब का जो एतराज है ना वो ये है
کہ اچھا جی چلیں آپ ہمارے پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ ہم نے پیٹرن ان چیف بنا دیا, کیا آپ لوگوں نے باقیوں پہ اعتراض کیا؟ جب نواز شریف صاحب کو جو ہے قائد بنایا گیا, جب اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی وزیر اعظم بنایا گیا, کیا تب بھی اسی طرح اعتراض ہوا؟ یا اسی جو کرنے ہیں تو وہ جس طرح ایک آپ خاتون ہیں لیکن آپ کے لیے نہیں, وہ جس طرح کہتے ہیں نا آٹا گننی تو ہلنی کیوں ہے, وہ والا ہمارے ساتھ نہیں ہونا چاہیے, یہ مطلب ان کا اعتراض یہ ہے بیسکلی. میں اس کے جواب دے دوں, اس کے 2-3 پہلو ہوں گے. دیکھیے اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا گیا تو یہ ایک پاکستان کی پولیٹیکل لینڈسکیپ کا حصہ رہا ہے. یہ کوئی غیر آئینی کام نہیں ہوا, کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو غیر آئینی ہے, کیونکہ ڈپٹی پرائم منسٹر کا عہدہ آئینی نہیں ہے نا. دس از اے ویری سمپل اینڈ پلین لاجک. یہ آئین کے پریمیسز یا آئین کے پریفکس سے باہر نکل کے کوئی کام نہیں کیا گیا. پاکستان کے پولیٹیکل لینڈسکیپ کا یہ حصہ رہا ہے, پاکستان کی گورنمنٹل اسٹرکچر کا یہ حصہ رہا ہے. اگر ان کو اعتراض ہے پاکستان تحریک انصاف کو تو لاسٹ ون ان کو پھر عدالت میں جانا چاہیے. پنجوتا صاحب وکیل ہے, عدالت لے جائے کہ جو ڈپٹی پرائم منسٹر کا عہدہ غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, اس کو ختم کر دیا جائے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ چیز. دوسری بات یہ کہ جس پی ایم ایل این نے جب قائد بنایا تھا نواز شریف کو, تو ہم نے اس وقت بھی سوال کیا تھا, اور یہ سوال آج آپ دوبارہ کریں. پنجوتا صاحب کا سوال آپ بے شک ڈائریکٹ کر سکتے ہیں کیونکہ نون لیگ کے وہاں پر ترجمان موجود ہیں, وہ ان کو بتائیں گے کہ جی کہ کیا پی ایم ایل این میں قائد کا عہدہ موجود تھا یا نہیں تھا, یا نیا انٹروڈیوس کروایا گیا. میرا سوال بنیادی صرف یہ تھا کہ جی آج کی خبر ہے کہ عمران خان کو پیٹرن ان چیف بنا دیا گیا. اوکے, میں عابد صاحب سے کرتا ہوں. عابد صاحب یہ آپ کے اوپر اعتراض ہے سر اس بارے میں کہ ان کے پیٹرن ان چیف پہ تو پرابلم ہے, آپ نے سر ڈپٹی وزیر اعظم کیوں بنایا ہوا ہے اسحاق ڈار صاحب کو؟ سر کس حیثیت سے بنایا ہوا ہے؟ شکر ہے منصور بھائی, آپ کو ان دونوں فریقین کے درمیان میری بھی یاد آ گئی. نہیں, آپ کو بھولا ہی نہیں جا سکتا. آپ کے تو نام میں سر آپ کو پتہ ہے, آپ کو عابد صاحب سنیں, آپ کو پتہ ہے آپ واحد میرے خیال میں سیاستدان ہے پورے پاکستان میں, ایک منٹ سنیں, عابد صاحب واحد سیاستدان ہے پاکستان میں جن کے نام کے اندر ان کی پارٹی کا انتخابی نشان آتا ہے شیر. آپ کو کس طرح بھولا جا سکتا ہے؟ مہربانی منصور بھائی, مہربانی. بات یہ ہے کہ قائد ہوتا لیڈر, مجھے تو نہیں کوئی فرق پڑتا یہ پیٹرن ان چیف بنائیں جہاں ان کو سپرڈنٹ جیل بنائیں, جہاں آئی جی کو ہتھ گڑیاں لگانے والا بنائیں, مجھے ان سے کوئی اعتراض نہیں ہے. مجھے ان کی سیاست سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے, یہ میرا کنسرن نہیں ہے. میرا کنسرن یہ ہے کہ یہ ان حالات کے اندر ہم نے, میرا پاکستان کا مسئلہ اس میں پیٹرن چیف یا قائد نہیں ہے. پاکستان کا اس وقت ریاستی دہشت گردی مسئلہ ہے. ہمارے جوان آج بھی شہید کیے گئے. پاکستان ہمارے سیکیورٹی ادارے پاکستان کے اندر بھی دہشت گردی کی جنگ لڑ رہے ہیں. آگے محرم بھی آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے اس مہینے کو گزارے. ہم چاروں محاذوں پہ لڑ رہے ہیں اور پانچواں محاذ یہ کود پڑا ہے پی ٹی آئی. ویلے اس پہ بات کریں, یہ پیٹرن ان چیف میرا مسئلہ نہیں ہے, نہ قوم کا مسئلہ ہے. یہ ان کی پارٹی جانے تو یہ جانے, میرا یہ مسئلہ نہیں ہے. میرا مسئلہ یہ, ان کو اگر کوئی چیلنجز درکار ہیں تو نیب کی عدالتیں کھڑکائیں, ہائی کورٹ میں جائیں. میں منصور بھائی آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے پنسوتا صاحب کے منہ سے کلوایا کہ نواز شریف کو کس آئین کے تحت سزائیں دی گئی, نواز شریف کو کس آئین کے تحت ان کو ان کے صدارت سے ہٹایا گیا. شکر ہم مانے ہیں. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے منوا دیا, آپ نے ہمیں سرخرو کر دیا قوم کے سامنے کہ آج انہوں نے خود کہا, ان کے لیڈر نے جن کو یہ پیٹرن ان چیف کہتے ہیں, وہ نواز شریف کو سزائیں دینے کے لیے ججز کو ملتے تھے. اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی کی ڈیوٹی لگائی ہوتی تھی. سینٹ کے الیکشن کو جس طرح جیتا گیا, وہ پنسوتا صاحب کو بتائیں کہ انہوں نے کہا جی کہ میں نے ڈی جی آئی ایس آئی کی ڈیوٹی لگائی تھی اس وقت فیض حمید کی کہ یہ پولیٹیکل معاملے ڈیل کرے. کیا یہ ان کا کام تھا کہ جو آئینی ادارہ ہے فوج, اس کو آپ ان چیزوں کے لیے لگا دیں؟ اب یہ ہمیں بھاشن نہیں دیں. میرا سوال پنسوتا صاحب سے بھی یہی ہے, میرا سوال پھر یہی ہے کہ اس وقت ملک کے اندر یونٹی کی ضرورت ہے. اس وقت پاکستان انتشار کا متحمل نہیں ہو سکتا.
اس وقت پاکستان اندرونی انتشار اور خلف کشاری کا نئی منظر پیش کر سکتا. ٹھیک. آپ کیا دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک طرف آپ کی فوج دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہی ہے, دوسری طرف بھارت کے خلاف لڑ رہی ہے, آپ کی پولیٹیکل ٹیم معاشی اور جو آبی جاریت کی جا رہی ہے اس کے خلاف لڑ رہی ہے. نہیں لیکن عابد صاحب کس کے ساتھ ہیں بھائی؟ عابد صاحب, میرا منصور بھائی میرا سوال ہے پی ٹی آئی سر میں آپ سے سوال کروں گا نا. عابد صاحب آپ یکجہتی کی بات کر رہے ہیں, آپ یکجہتی کی بات کر رہے ہیں. سر آپ نے جو ڈیلیگیشن بھیجا, بلاول بھٹو صاحب جس میں ہیں, ڈاکٹر مصدق ملک جس میں ہیں, اس میں آپ نے ساری جماعتوں کو ڈالا, آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ڈالا. تو سر آپ نے یکجہتی تو آپ نے بھی نہیں دکھائی. پھر منصور بھائی ہم نے یکجہتی دکھائی, ہم نے سیکیورٹی کی میٹنگز کے اندر پی ٹی آئی کو بلوایا, یہ جناب خود نہیں تشریف لائے. بانی پی ٹی آئی نے اس وقت انکار کر دیا کہ جی ہم ان معاملات میں ان کی کسی میٹنگ میں نہیں بیٹھے. بتائیں کہاں پہ پی ٹی آئی بیٹھی؟ حکومت نے ان کے ساتھ ڈائیلاگ کیے کہ ملک خطرات سے دو چار آئیں, بیٹھتے ہیں ادھر. انہوں نے بیٹھنے سے انکار کر دیا, انہوں نے بریفنگ لینے سے انکار کر دیا. جب یہ قومی ادارے میں بیٹھنے کے لیے منصور بھائی تیار ہی نہیں ہے, وزیر اعظم صاحب نے آن دی فلور آف دا ہاؤس کہا کہ آئے پی ٹی آئی والے بیٹھے, ہم سے بات کریں, مل کر ملک کے اندر اسٹریٹجی بناتے ہیں, ملک میں ہم امن لانا چاہتے ہیں. جب میں نہ مانوں منصور بھائی, پھر آپ پولیٹیکل چیزوں کو چھوڑ کے کہتے ہیں کبھی ہم اسٹیبلشمنٹ سے باتیں کریں گے, کبھی آپ ان کے پاؤں پڑ جاتے ہیں, کبھی آپ کہتے ہیں جی کہ راستے بند ہیں. مجھے سمجھ نہیں آئی. نہیں تو آفر کریں نا ان کے ووٹروں پہ. عابد صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے سر, بیٹھے ہوئے آپ کے ساتھ پی ٹی آئی بیٹھی ہوئی ہے سر, اس وقت آپ ان کو آفر کریں کہ ہمارے ساتھ مذاکرہ کرو, آپ بیٹھو ٹیبل پہ بیٹھو ہمارے ساتھ. میں پنسوتا صاحب کو کہوں گا پارلیمنٹ میں جائیں, جو ان کی اصل طاقت ہے, جو عوام نے ان کو پارلیمنٹ میں بھیجا, تو پارلیمنٹ میں جا کے کھڑے ہو کے بات کریں. ٹھیک. ادھر ڈائیلاگ کریں, ادھر اپنی پالیٹکس کریں. جب آپ کو پاکستان کی یونٹی کی ضرورت ہے, آپ کہتے ہیں سڑکوں پہ تجارت سر, وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ فارم 47 والی ہے نا عابد بھائی. ایک سیکنڈ یہ ابھی گنڈا پور صاحب بھی میں تقریر پرسوں سن رہا تھا, کہتے ہیں ہم بندوقوں کے ساتھ آئیں گے. خدا کا خوف کر لیں یار, مجھے تو قسم خدا کی ترس آتا ہے ان لوگوں کے اوپر. یہ کس قسم کی سیاست کر رہے ہیں؟ یہ ریاستی دہشت گردی کر رہے ہیں کیا؟ ایسے عمران خان کو یہ باہر لے آئیں گے, وہ چند افراد جو انجوائے کر رہے ہیں, جو عمران خان کے دوست ہیں, جو اس طرح کے مشورے دیتے ہیں جی اس حالات میں آپ جنگ لڑ لیں, وہ پھر کہتے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ مانتی نہیں ہے, پھر کہتے ہیں ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کریں گے, پولیٹیکل لوگوں سے بات نہیں کریں گے. منصور بھائی, جب یہ پولیٹیکل لوگوں کو مانتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ ان کا جو 2018 میں قبلہ تھا وہ جنرل فیض حمید تھا, ان کا جو روحانی باپ تھا وہ جنرل باجوہ تھا, جس کو وہ کہتے تھے کہ فوج کا سپہ سالار باپ ہوتا ہے. تو وہ باپ کی لاج کیوں نہیں رکھی پھر اس وقت؟ صحیح. آپ اس وقت آپ کو آئینی عہدے یاد نہیں آئے؟ اسحاق ڈار صاحب کیا غیر آئینی عہدہ ہے جی, وہ پروگیٹو ہے پرائم منسٹر کا, کسی کو مشیر لے لیں, کسی کو وہ جو مرضی بنا دیں, کسی کو فلان ادارے کا چیئرمین لگا دیں. نہیں سر, وہ کون ہوتے ہیں ہم سے عابد بھائی پرائم منسٹر کے پاس مشیر بنا سکتے ہیں, اسپیشل اسسٹنٹ ہو گیا, ایڈوائزر ہو گیا, یہ سارے عہدے ڈیفائنڈ ہیں کیبنٹ کے اندر سر, یہ کنسٹیٹیوشن میں ڈیفائنڈ ہے. وہ چیئرمین بنا دیں, وہ کل کو سر وہ باقی عہدے تو نہیں کر سکتے, جو عہدہ ہے ہی نہیں وہ بھی اپوائنٹ کرنا شروع کر دیں. منصور بھائی پریسیڈنٹ موجود ہے, پرویز الہی صاحب انہی کے چیف منسٹر ہیں, انہی کے وہ صدر بھی ہیں, وہ ڈیپٹی پرائم منسٹر پاکستان کے رہ چکے ہیں. ٹھیک. وہ ڈیپٹی پرائم منسٹر یعنی کہ پرائم منسٹر کی غیر موجودگی میں اگر ان کے جو ہیلپنگ ہینڈ ہو جاتے ہیں تو اس میں کیا ایشو کیا ہے؟ اچھا چلیں مجھے بتائیں, جو یہ کہتے ہیں جی, ایک سیکنڈ, یہ کہتے ہیں جی یہ ساڈا بندہ سی, جو مرضی انہوں بنائیے, بھئی ساڈی بھی حکومت ہے, بھی جو مرضی بنائیے, غیر آئینی کام کوئی نہیں کریں گے. اگر آپ کو غیر آئینی لگتا ہے بھائی میرے عدالتیں کھلی ہیں, جائیں. آپ ہی عدالتوں میں ججز کو بدلتے تھے, آپ ہی گیٹ 1 سے جاتے تھے, کہتے تھے گڈ ٹو سی یو سر, ہمیں کبھی نہیں گڈ ٹو سی یو کہا گیا. تو آپ انہی عدالتوں کے آپ انہی عدالتوں پہ آپ کو اعتماد نہیں ہے بھائی. گڈ ٹو سی یو آپ کو کہا گا, ہمیں تو سسلین مافیا کے ساتھ اٹیچ کروایا گیا اس وقت. ہمارے تو آپ جاتے تھے اقوام متحدہ خطاب کرنے کے لیے,
نواز شریف سے شروع کرتے تھے، نواز شریف پر ختم کرتے تھے، مریم نواز کو ہتھ گڑیاں لگواتے تھے، مریم نواز کے کمرے میں وہاں پر گھس کر آپ نے جو حملہ کیا کراچی میں وہ تاریخ کا حصہ ہے۔ منصور بھائی کیسے بھول جائیں ان چیزوں کو؟ لہذا یہ وہ تلخ حقائق ہیں، ہم ان کی ماؤں بہنوں کے دروازے اور چادر چار دیواری کا ہم نے کبھی تقدس پر مال نہیں کیا، نہ ہی ہم کریں گے۔ ہمیں احترام ہونا چاہیے۔ سر وہ ہنس رہے ہیں آپ کی بات میں، سر یہ انہوں نے بات کی ایک سیکنڈ، وہ ہنس رہے ہیں آپ کی اس بات کے اوپر، اخلاقیات کی نہیں، ایک سیکنڈ، اخلاقیات کی بات کی۔ غریدہ فروقی بیٹھی ہے، ان کے جلسوں میں جاتی تھی، جو ان کا حال ہوتا تھا، آسمہ شرازی صاحبہ کا جو حال ہوتا تھا، جن کا جو نیوٹرل تجزیہ نگاہ تھے، ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے تھے، خواتین کے ساتھ گھیر لیتے تھے۔ منصوطہ صاحب کو وہ یاد کروانا چاہتا ہوں، زمانہ بڑا تلخ ہے، ضرور تلخ ہے۔ نعیم صاحب، میرے بھائی اس سے آپ قوم سے، ان بیٹیوں سے معافی مانگیں۔ نعیم صاحب یہ سر یہ بڑے حالات خراب ہیں سر۔ ہو گیا جی، اسی پورا موقع دیتا جی۔ جی آپ نے یہ بڑی بات آپ نے موقع دیں، تسی گل کرو، آپ دیں، جواب دیں سر، میں آپ کو پورا موقع دیتا ہوں۔ نعیم صاحب آپ جواب دیں اس کا۔ منصور بھائی دیکھیں، بات یہ ہے کہ انہوں نے بات کی کہ 2017 نواز شریف صاحب جو ہے نا، ان کے خلاف عمران خان صاحب ججز سے ملتے تھے کہ ان کے اوپر کیسز بنانے ہیں یا ان کو سزا دینی ہے۔ تو حقائق ذرا کلیئر کیجئے کہ 2017 میں بددیانتی کی بنیاد کے اوپر انہیں ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، انہیں سزا ملی تھی بددیانتی کی بنیاد پر نہیں، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ۔ اس وقت عمران خان تو بیٹے سے تنخواہ کیوں نہیں، یہ بددیانتی نہیں ہوتی، کیوں نہ لی؟ وہ کوئی تنخواہ تو لیتی نہیں نا، دسنا سی پائے نا۔ دیکھیں منصوطہ صاحب دسنا سی، ہوں اپنی واری میں نے حقائق میں اتنے حقائق سے نا تہاڈی ہر گل دے وچ میرے کول جواب سی۔ تسی گل کرو۔ دیکھو منصور بھائی، بات یہ ہے کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے نا جی، اس وقت ان کو نہیں کیا گیا، ان کے اوپر تمام کیسز پہلے کے تھے، ایک دو کیسز مقصود۔ اب دیکھیں، ایک چپڑاسی ہو یا ایک کلرک ہو، آپ کا کوئی اکاؤنٹنٹ ہو، اس کے اکاؤنٹ سے کیسے 5-6 کروڑ نکل سکتے ہیں؟ ٹھیک، ظاہری بات ہے نا، آپ نے مختلف لوگوں کے ذریعے ہی آگے پیچھے معاملات کیے ہوں گے تو آپ کو پکڑا تو جائے گا۔ تو وہ ایک دو کیس بنے، اس کے علاوہ تمام کیسز ان کے اوپر پہلے کے تھے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ججز کو جو ہے وہ سارا وہ کرتے تھے۔ عمران خان کے اوپر کیسز 2014 کے دھرنے کے، آج تک وہ تمام کیسز ابھی بھی ان عدالتوں کے اندر چل رہے ہیں۔ اس نے اپنے کیسز ختم نہیں کروائے، عدالتوں کو تو تمام تر جو کیا گیا، انڈر کیا گیا، آپ نے کیا ہے۔ آپ نے نہیں دیکھا کہ جس طرح نیب کے اندر کیسز لگے ہوئے تھے اور اچانک سے کلین چٹیں مل جاتی ہیں۔ نواز شریف صاحب اشتہاری تھے، سزا یافتہ تھے، اور جلسے کے اندر کھڑے ہو کے خطاب کر رہے ہیں۔ وہ کیسے کر رہے ہیں؟ مجھے دکھا دیں، مجھے بیل مل جائے، میں پنڈی بھٹیاں بیٹھا ہوں اور میں لاہور میں جس کورٹ کے اندر میرے اوپر مقدمہ درج ہے، میں پیش بھی نہ ہوں اور مجھے ضمانت مل جائے۔ دکھا دیں مجھے کہیں پر ایسی ایگزامپل۔ آپ کو تو پیش ہونا پڑتا ہے، لیکن کیونکہ نواز شریف صاحب، یہ تمام لوگ باقی جو ان کے اتحادی، انہوں نے ایک پلان سیٹ کیا تھا، اس پلان کے تحت ان کو واپس لانا تھا، اور وہ جو میں نے پہلے بتایا کہ لندن پلان کیا تھا۔ اب عمران خان کی جو بات ہے نا، وہ آج اس ملک کی خاطر جنگ لڑ رہا ہے۔ وہ آج اگر اڈیالہ جیل میں 1 منٹ میں وہ باہر آ سکتا ہے، وہ آسان طریقہ ہے، آپ اسٹامپ دو، اسٹامپ کر کے کہو کہ ٹھیک ہے جی میں جانے کے لیے تیار ہوں، 2 سال چپ رہوں گا، جیسے آپ کہتے ہیں۔ عمران خان نے بولا نا کہ 2 سال پہلے کہا گیا کہ آپ 3 سال کے لیے چپ ہو جائیے، میں 3 سال کیا، میں 3 منٹ کے لیے بھی نہیں چپ ہوں گا۔ اور 9 مئی کے اوپر معافی وہ مانگے جنہوں نے 9 مئی کروایا ہے، جنہوں نے CCTV فوٹیجز چرائی ہیں۔ ہمیں پولیٹیکلی وکٹمائز کیا گیا، ہمارے لوگوں کو اٹھایا گیا، ان سے پریس کانفرنس کروائی گئی، ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا گیا، ہمارے لوگوں کو شہید کیا گیا۔ 9 مئی پہ وہ عمران خان کا یہ موقف ہے۔ عمران خان تو نہیں کر رہا کہ وہ لیٹ رہا ہے، لیٹنے والا طریقہ کار تو آپ نے کیا، اور آپ نے ہمیشہ اختیار کیا۔ آپ ہمیں دعوے دیتے ہیں، تانے دیتے ہیں جی کہ فلاں جرنل جو ہے اس کی جناب آپ کا باپ تھا، فلاں تھا۔ دیکھو، ایک بندے کی تقریر اٹھا کر آپ یہ پاکستان کی ہسٹری نہیں بدل سکتے۔ ضیاء الحق کی میں اب نہیں کہتا، آپ نے جملہ بول دیا، لیکن اس کے اینڈ کے اوپر آر ضرور آتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ کون تھے؟ کس نے جو ہے ضیاء الحق نے کس کو بنایا پہلی دفعہ؟ نواز شریف صاحب تھے نا، ہسٹری پڑھی ہے۔ پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی آ گئی ہے، پھر نواز شریف صاحب آ رہے ہیں ڈیل کر کے، پھر پیپلز پارٹی آ رہی ہے، پھر نواز شریف صاحب آ رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں پوری دنیا نے دیکھی ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے بھی اب یہ کہا کہ جی ایک زمانے میں ایک دوسرے کے مخالف ہوتے تھے، اب جو ہے یہ مل جل کے سارا کچھ کریں۔ سر آپ لوگوں نے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر پہ میرے خیال میں کوئی 150 چکر لگا لیا ہے۔
آپ ان کو ڈیزل کہتے تھے, سب کچھ کہتے تھے, لیکن آپ لوگ بھی میچور ہوئے نا, آپ نے کہا نہیں ہمیں چلنا ہے, آگے چلنا ہے, اپنے حریفوں کے ساتھ بھی مل کے کوئی اسٹریٹجی بنانی ہے, آپ نے کیا, ان کے ساتھ کوارڈینیشن کی. تو کیا یہ سیاسی میچورٹی میں یہ تصور نہیں کیا جا سکتا کہ واقعی جو کل کے حریف ہوں وہ آج کے دوست بھی بن سکیں؟ منصور بھائی, مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملے تھے تو اس کے لیے نہیں ملے تھے کہ آئین کے اوپر حملہ کرنا ہے. اچھا, اس سے ملے تھے تو اس کے لیے نہیں ملے تھے کہ ہم نے جو ہے مل کر کرپشن کرنی ہے. ٹھیک ہے, اس کے لیے ملے تھے کہ پاکستان کے اندر رول آف لا ہونا چاہیے, اور اس کے اوپر اگر آپ کا موقف ہے تو ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں. اگر پاکستان کے اندر عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے کے اوپر آپ متفق ہیں تو آپ ہمارا ساتھ دیں, آپ چلیں ہمارے ساتھ. اس بات کے لیے گئے تھے. یہ تو تمام لوگ ایک دوسرے کے کیسز ختم کروا کے اور مسند کے اوپر بیٹھ کے ایک دوسرے کے اندر مجسٹریاں وزارتیں بانٹ رہے ہیں. ایک کہہ رہا ہے جی کہ ہم بھی ہار گئے, آپ بھی ہار گئے, تو لہٰذا یہ جو ہے ہمیں تو ووٹ نہیں پڑا. تو اس طرح اخلاقی آپ کو نہیں وہ پڑتا کہ لوگ کہیں گے بالکل جی آپ بڑے اچھے ہیں, آپ صدر کے عہدے سے استعفیٰ دیں, آپ باقی گورنر جتنے بھی آپ بٹھائے ہوئے آپ ان سے استعفیٰ دیں. اور ان کو بھی چاہیے کہ اگر یہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ان کو بھی چاہیے کہ ان کو چھوڑ دیں. پھر 26ویں ترمیم کروانی ہو, تمام لاز پاس کروانے ہو, آپ تمام دیکھ لیجئے کہ ایک فریم کے اندر بیٹھے ہوئے تھے آپ اس وقت صدر ہاؤس کے اندر, آپ وہ تصویر نکالیے, تمام آپ کو فریم میں ملیں گے وہ لوگ جو ساری زندگی ایک دوسرے کے خلاف نیریٹو بنا کر سیاست کرتے رہے. اور آخر میں بات کروں گا, دیکھیں انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن, عورتوں کے ساتھ کچھ نہیں ہوا. تو بھائی جو ڈاکٹر یاسمین راشد ہے وہ عورت نہیں ہے, سنم جاوید آج بھی بیٹھی ہیں جیل میں, وہ عورت نہیں ہے. بشرا بی بی جو ہیں وہ عورت نہیں ہے. نہیں, بشرا بی بی نے کون سی تنصیبات پہ حملہ کر دیا, وہ عورت نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ عالیہ حمزہ کو اٹھایا گیا, کیا وہ عورت نہیں ہے؟ طیبہ راجہ کو اٹھایا گیا, کیا وہ عورت نہیں ہے؟ اس کے علاوہ کتنی خواتین ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے, ڈیالہ جیل کے باہر جاتے ہیں ملاقات کے لیے تو وہاں پر پولیس والے ہماری خواتین کو دھکے مارتے ہیں, ڈنڈے مارتے ہیں, گرفتار کر کے عمران خان کی بہنوں کو وین کے اندر ڈالتے ہیں. کیا آپ ملاقات کرنے کیوں آئی ہیں؟ کیا انہوں نے حملہ کیا ہوتا ہے؟ وہ تو اپنے بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے. آپ سے ایک جملہ بولا گیا ہے کہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ عمران خان کی بہنوں کو, اس کی وائف کو, ان کے خاندان کے ساتھ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ ان پر کرپشن کے آپ کیسز لے کر غریدہ فاروقی صاحبہ, کبھی سائفر کیس, کبھی مجھے سر اجازت دیجیے گا. تو آپ نے جو 70 کروڑ جو 2 ارب کی آفریں کی تھی ان لوگوں کو 26 اچھا آپ کو آواز نہیں آ رہی؟ نہیں بھائی, 26ویں ترمیم کے لیے نہیں بھائی, جی میں سن رہا ہوں. جی تھینک یو سر, بہت شکریہ آپ کا. غریدہ فاروقی صاحبہ, یہ نعیم حیدر پنچوتا صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے حوالے سے جو کنسرن شو کی ہے, آپ بھی ایک خاتون ہے, آپ ان کی اس تنقید پہ, اس پوائنٹ کے اوپر, پاکستان تحریک انصاف کی اس پوائنٹ کے اوپر ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں کہ واقعی ان کی خواتین کے ساتھ زیادتی ہوئی؟ نہیں, میں اس سے کسی کا بھی, چاہے وہ نعیم حیدر پنچوتا ہوں, میں صرف کسی کا نام نہیں لے رہی. پنچوتا صاحب آپ کا نام میں نے اسپیسیفکلی کوئی انڈیویجولی ٹارگٹ کرنے کے لیے نہیں, میں صرف اپنا ایک ویو پوائنٹ رکھتی ہوں. قانون کی نظر میں کوئی مرد اور عورت نہیں ہو, چاہے پاکستان ہو چاہے دنیا کا قانون ہو. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی خاتون ہے تو خاتون نے اگر جرم کیا ہے تو اس کو صرف خاتون ہونے کی بنا پہ جو ہے رہائی مل جائے, یا اس کو سزا نہ ملاقات کون سا جرم ہے غریدہ میڈم؟ خاتون چوری کر لے, 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کا کیس ہو, گرافٹنگ کا کیس ہو, یا اختیارات کے غلط استعمال کا کیس ہو, یا جتنے بھی کیسز ہو, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی خاتون نے یہ کیا ہے تو اس کو معافی مل جائے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو اس وقت جیل میں موجود ہیں, 9 مئی کی تمام ویڈیوز, تمام آڈیوز بطور ثبوت موجود ہیں. کسی نے نہیں ماننا, کسی کا کان چٹا ہے تو چٹا ہی رہے گا, لیکن 9 مئی کے بعد, اب 10 مئی 2025 کے بعد پاکستان کی حقیقت یکسر تبدیل ہو گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف اس نئی ریالٹی کو گراسپ نہیں کر رہی. اور جہاں پر بات ہو رہی ہے نا کہ جی ہماری خواتین یا ان کی خواتین, اگر آپ نے عزت کرنی ہے نا تو خاتون کی عزت کیجیے. پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے خلاف جہاں پر بھی کوئی سیکسسٹ, میسوجنسٹ اٹیکس ہوں گے, میں نے ہمیشہ کنڈیم کیا ہے. لیکن کیا کبھی پاکستان تحریک انصاف والوں نے کنڈیم کیا ہے کہ جو مجھے گالیاں پڑتی ہیں, جو آصفہ شرازی کو پڑتی ہے, جو دیگر ہماری خواتین کولیگز کو پڑھتی ہیں, صحافیوں کو پڑھتی ہیں, دیگر خواتین کو, جو سیاست میں دیگر خواتین کو پڑھتی ہیں, جو اس کے علاوہ دیگر خواتین کو, جو بھی ان سے ڈس ایگری کرے. میں اس کی بات نہیں کر رہی کہ کسی نے جرم کیا کیا ہے یا کسی کو قانونی اس وقت کون سی امپلیکیشنز کا سامنا ہے, میں ایک اس سے ہٹ کے بات کر رہی ہوں کہ جب کسی سیکسسٹ اینڈ میسوجنسٹ اٹیک کیے جاتے ہیں, کہ پاکستان تحریک انصاف والے مجھے قتل کی دھمکیاں دیتے رہے, مجھے ریپ کی دھمکیاں دیتے رہے, میرے نام کے ساتھ بگاڑ کے کس قسم کی خلیج گالیاں نہیں چلاتے, آج تک کرتے ہیں یہ. کیا پنجوتا صاحب اس کو کنڈیم کرتے ہیں؟ تو ایسے یہ آپ
अलमबरदार ना बने अखलाकियात के कि जी हमारी खवातीन के साथ ये हो रहा है। खवातीन सिर्फ आपकी पार्टी की नहीं है, दीगर सियासी जमातों की भी हैं। मुझे इजाजत दीजिएगा आखिर आबिद शेर अली साहब, मुझे आबिद शेर अली साहब, सर आप हुकूमत में हैं, कम से कम आपने अभी थोड़ी देर पहले मरियम नवाज साहिबा का जिक्र किया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के हवाले से सर ये ज्यादती तो नहीं होनी चाहिए जो नईम हैदर पंचोता साहब जिसका जिक्र कर रहे हैं? सर नईम हैदर पंचोता साहब के लीडर कहते थे कि सर एक आबिद भाई उनका नाम नईम हैदर पंचोता है, आप पूरे प्रोग्राम में उनको पंचोता बोलते जा रहे हैं। पंचोता है जी सर। चले सर पंचोता चले पंचोता। थैंक यू सर, थैंक यू। आप परवेज इलाही को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे, वो मैंने तो नहीं कहा था, आपने उसको चीफ मिनिस्टर भी बनाया, आपका प्रोगेटिव है, ठीक है। आपने करप्शन से धुले सारे लोगों को जहाज में लाते थे, ड्राई क्लीन करते थे, उनको इस्त्री करते थे, जैसे वो सर्फ एक्सेल में नहीं धोते उस तरह आप उनको धोते थे। ये करप्शन से पास हो गया, ये आटे स्कैंडल से निकल गया, ये चीनी स्कैंडल से निकल गया, ये अद्वियात के स्कैंडल से निकल गया। पाकिस्तान के सबसे बड़े स्कैंडल इनके अदवार में बने। लेकिन औरतों के एहतराम के हम हामी हैं, हमें तो अपनी वाइफ का जनाजा नहीं पढ़ने दिया गया। ये तल्ख हक़ाइक़ हमारे दिल में बहुत कांटों की तरह चुभते हैं मंसूर भाई। कहना आसान है, जब जनाजा सामने पड़ा हो, बेटियां पेरेंट्स हों और मैं मुल्क से बाहर हूँ और आने ना दिया जाए, तो ये पूछे इन दिलों से कि किस उन कांटों से गुजरे हैं, किस तरीके से हमने उन जुल्म को बर्दाश्त किया। तो ये बात नहीं है कि मैं फिर एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, किसी किस्म की विक्टिमाइजेशन नहीं हुई। अगर ये पंचोता साहब समझते हैं कि हमें नवाज शरीफ साहब से मुलाकात करनी होती थी तो हम अदालत उज़्मा में एक लिस्ट भेजते थे, वो लिस्ट की अप्रूवल आती थी तो फिर नवाज शरीफ साहब के पास एक हफ्ते के बाद मुलाकात होती थी और हफ्ते के बाद ही उनकी फैमिली में लंदन में उनसे बात करने की इजाज़त होती थी। जब उन्होंने कहा कि मेरी वाइफ बहुत बीमार है, मुझे 2 मिनट के लिए बात करनी दी जाए, इनको उस वक्त एहसास नहीं हुआ कि इंसानियत किसको कहते हैं। तो वक्त गुजर जाता है लेकिन बड़े गहरे जख्म छोड़ जाता है मंसूर भाई। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा कि पॉलिटिकल रेस में इस तरह आगे नहीं जाना चाहिए कि हम अपने माओ बहनों की, ख्वातीन की रिस्पेक्ट को भूल जाएं, सोशल मीडिया पे उनको गालियाँ देंगे, ये नून लिख दी है, फलान है, टीन है। बहुत शुक्रिया आबिद शेर अली साहब, नईम हैदर पंचोता साहब, गरीदा फारूकी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।